हो जाएगी। निहाल हाशमी साहब, आपने जजों के ऊपर तंकीद करने की सजा काटी हुई है, बड़ी सजा काटी हुई है। लगता वैसे ये है कि आपकी जमात अब भूल गई है कि आपने वो क्या कुछ किया था उस वक्त, लेकिन फिर भी आपने तो वो सजा भी काटी हुई है। तो आज दोबारा जजेस को बुरा भला कहने के हवाले से या इंटरफेयर करने के हवाले से मामला सामने है, तो आप बतौर एक सिटीजन, मैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा के तौर पे नहीं कह रहा, बतौर एक शहरी, आपका नहीं दिल करता था कि आप कहें कि जनाब मुझे तो सजा हो गई, अब जो मामला के अंदर इंटरफेयर अगर करता है और ये पता लगता है तो दें उसको भी सजा? आपकी पोजीशन ये नहीं होनी चाहिए निहाल साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंसूर भाई, जजेस के ऊपर प्रेशर कभी एलएफओ के नाम से रहा है, कभी पीसीओ के नाम से रहा है, प्रेशर रहा है, मगर गुज़श्ता एक दहाई से डायरेक्ट डाले भेजे गए, फोन गए, व्हाट्सएप गए, मैसेजेस गए और फिर उन पे असर नहीं हुआ। हालिया दिनों के जो जजेस हमने देखे वो एक्ट करते रहे एज ए एसडीएम, एज ए डीसी, एज कमिश्नर, एडमिनिस्ट्रेटिव पावर ज्यादा लेते रहे, लीगल पावर कम इस्तेमाल करते रहे। और वो कहा है ना कि अगर बस्ती में आग लगती है तो घर जलेगा, घर सबका। तो पहले तो आम पाकिस्तानी बेचारे इससे मुतासिर होते थे, मगर जब इनके घर तक बात आई, जब इन 6 जजों तक आई, तो फिर इनको तपिश महसूस हुई और ये अच्छा किया, बर वक्त गए। मगर जो लोग बातें करते हैं उनसे मैं सिर्फ एक बात करना चाहता हूँ। आज अरशद मलिक का भी बयान सामने और शौकत अजीज सिद्दीकी साहब ने तो बार में आकर के, अपने मदर बार में आके जिस तरह से बरमला नाम लिया फैज हमीद साहब का और आईएसआई को जिस तरह से उन्होंने कहा, उसी वक्त इंक्वायरी हुई चाहिए थी। और अगर नहीं हुई तो फिर देखा जाए कि उस वक्त चीफ जस्टिस पाकिस्तान कौन थे। अगर साकिब निसार साहब और जनाब आसिफ सईद खोसा साहब ने उसको कारपेट के नीचे डाल दिया तो सबसे पहले उनको बुलाना चाहिए। वो कानून से बालातर नहीं, वो सबके लिए कानून के एहतराम की बात करते हैं। तो आज मैं साकिब निसार और आसिफ सईद खोसा, एजाजुल हसन साहब से और अजमत सईद शेख साहब से कहूंगा कि वो वॉलंटरली अपने आप को पेश करें कि यह सिलसिला आज से तो शुरू नहीं हुआ और इसकी कीमत सिर्फ मैंने नहीं अदा की है, इसकी कीमत सिर्फ नवाज शरीफ ने या मरियम नवाज ने या हमारी पार्टी ने नहीं अदा की। इसकी कीमत पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों ने दिया कि एक चलता हुआ हुकूमत उससे टॉपल कर दिया गया। और फिर क्या हुआ कि हमारी मईशत को डुबा दिया गया, हमारी माशत तबाह कर दी गई, हमारी सियासत को गिरवी रख दी गई और हमारे हालात इतने खराब कर दिए गए। निहाल साहब, मैं माजरत के साथ, लेकिन ये जो आर्गुमेंट है ना, ये इसे क्लासिकल केस कहते हैं। व्हाट अबाउट दैट, मतलब व्हाट अबाउट के मामले के अंदर जनाब वो देखें माजी में ये हुआ था, देखें माजी में वो हुआ था। निहाल साहब सवाल ले लीजिए। बात ये है कि अगर आपको उस वक्त एतराज था तो फिर आप मूव करते, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में उस वक्त मूव करते उन जजेस के खिलाफ। आपने नहीं किया, बात खत्म हो गई। अब हम तो आज की बात करेंगे ना। आज अगर आज एक कोर्स करेक्शन होने जा रही है या कुछ ठीक हो रहा है, आज आपने जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब के रिमार्क्स देखे बेंच से, जो उन्होंने कहा आंखें बंद नहीं की जा सकती, ये नहीं हो सकता। क्या सबको नजर नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है? तो ये बेंच की जानिब से एक जज के रिमार्क्स हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंस रखते हैं ये रिमार्क्स। देखिए जी, मैं अब समझता हूं कि हर किसी को लाना चाहिए इंसाफ के कटहरे में और शुरू करें हम इसको 2013 से। अच्छा, और हम उस वक्त से क्या हुआ है, किस तरह से उस वक्त से इस बात का इंडिया दिया गया था कि हम पे प्रेशराइज कर रही एजेंसीज। उस वक्त के जो सबसे पहली और बड़े वाजे और बड़ी मजबूत और दो टोक आवाज आई, अगर मैं जेल गया हूं साकिब निसार साहब के ये कहने पे कि जनाब आप जो है एहतसाब कर रहे हैं, आप जो है हुकूमत। इसी तरह से शौकत अजीज सिद्दीकी ने भी अपनी नौकरी खोई, अपने सब कुछ चैन सुकून खो दिया। तो शुरू वहां से होना चाहिए कि क्यों हुआ, कैसे हुआ और जो हो रहा है आज, हमें काजी फायज साहब पे पूरा यानी सुने निहाल साहब, आप बेसिकली पाशा साहब के दौर से चलना चाह रहे हैं, ऐसा ही है? मैं अगर इसको समाप्त कर दूं, बिल्कुल चलना चाहिए, बिल्कुल मैं वहीं से चलना चाहता हूं। अच्छा, और मैं चाहता हूं कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाना चाहिए और आने। इसीलिए मैं आपको एक बात बताऊं, और अगर आप ये नहीं कर सकते तो 2008 में एक एग्रीमेंट हुई थी पाकिस्तान के मुख्तलिफ सियासी जमातों के दरमियान, उसका नाम था COD और उसमें था ट्रुथ कंसिलिएशन, फैक्ट फाइंडिंग, ट्रुथ एंड कंसिलिएशन। और उसमें जुडिशरी के बारे में ही बात किया गया था कि किस तरह से इनको इंतखाब किया जाएगा, किस तरह से इनको मुंतखब किया जाएगा। और मैं एजेंसीज की भी बात करना चाहता हूं, अगर वो हलफ लेते हैं जब काकूल में कि हम सियासत में मुदाखलत नहीं करेंगे,
تو پھر ان کو بھی آپ آن ٹاسک لیں کہ جناب آپ اپنے اللہ سے جب حلف بات کرتے ہیں، اللہ کو گواہ بنا کے بات کرتے ہیں کہ آپ سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے، تو آپ کیسے مداخلت کریں؟ نہال صاحب پھر کہانی، نہال صاحب کہانی پھر میری بات سنیں نا، کہانی پھر 2013 سے تو نہیں، تو پھر آئیے پھر 1990 سے شروع کرتے ہیں، کیا خیال ہے؟ آئی جی آئی کس طرح بنی، اس وقت کے ڈی جی آئی صاحب نے کیا رول ادا کیا، پھر تو کہانی وہاں سے شروع کرتے ہیں، کیا خیال ہے؟ نہیں تو پھر ضرور کریں پاکستان، جس سے پاکستان کے عوام کو محسوس ہو کہ ان کو اب انصاف مل سکتا ہے، پاکستان کے لوگوں کو محسوس ہو کہ آئین اور قانون کی بالادستی ہو رہی، پاکستان کے عوام کو محسوس ہو کہ آج ہمارے سارے ادارے انڈیپینڈنٹ ہیں اور وہ اپنا کام احسن طریقے سے پاکستان کی، اور جب ملک میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئے گی تو پھر ملک کی اکانومی بھی ٹھیک ہوگی، ملک میں بھائی چارہ ہوگا، ملک کا نظام بھی ٹھیک ہوگا۔ ارشاد بھٹی صاحب کہانی سر بنے گی اگر 2013 سے شروع کریں گے سر، تو یا پھر پیچھے جانا پڑے گا، اب کیا کریں سر؟ یہ تو پھر فائلوں پہ فائلیں کھلنا شروع ہو جائیں گی، اگر یہاں پہ کچھ ہونے بھی لگا تو نون لیگ کی جانب سے یہ اعتراض آئے گا کہ بھائی جان صرف یہاں نہیں، پھر تو پچھلی حکومتوں کے حوالے سے بھی سب کچھ کھولیں۔ پھر منصور اعتراض نہیں ہے کہ یہ ہمارا حق ہے، یہ ہمارا مطالبہ ہے، نواز شریف صاحب نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ یہ ججز اور ان کے ساتھ جو سہولت کار تھے، فیض حمید صاحب ہو یا جناب باجوہ صاحب ہو، ان کو بھی ٹاسک پہ لینا چاہیے۔ جنرل فیض حمید اور جنرل باجوہ کو بھی ٹاسک میں لینا چاہیے۔ چلیں آ گیا یہ پوائنٹ، اس پہ میں کنول صاحبہ سے تھوڑی دیر میں پوچھتا ہوں، لیکن بھٹی صاحب پہلے جواب دے دیں۔ جی بھٹی صاحب۔ ابھی محترم نہال ہاشمی صاحب نے ایک فقرہ بولا، وہ ایک شعر کا ہے، رات اندوری کا شعر ہے، اور شعر بڑا مزے کا اس لیے میں سنا رہا ہوں کہ لگے گی آگ تو لگے گی آگ آئیں گے گھر کئی زد میں، لگے گی آگ آئیں گے گھر کئی لگے گی آگ آئیں گے گھر کئی زد میں، یہاں پہ ہمارا مکان تھوڑی ہے، اور جو صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے، کرایہ دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی ہے، لگے گی آگ آئیں گے گھر کئی زد میں، یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے۔ تو بات سمپل اور سادہ سی ہے کہ ابھی انہوں نے کہا کہ کل کو بھی اس میں شامل کر لیں، بالکل کر لیں، کوئی حرج نہیں، لیکن انہوں نے ساتھ لفظ سہولت کار بھی بولا، تو بالکل کر لیں، اس میں پھر بڑا کچھ آئے گا، وہ بھی آئے گا جو محترم نہال صاحب نے کہا، اس کو بھی آنا چاہیے، اور وہ بھی آنا چاہیے کہ واپسیاں کیسے ہوئیں، چند سماعتوں میں سارے کیس ختم کیسے ہوئے، یہ رسک فری اور گارنٹیوں بھری واپسی کا مطلب کیا تھا، یہ خواجہ آصف صاحب ہمیں کیوں بتاتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے نواز شریف صاحب باہر گئے، اور حالانکہ ہم تو سمجھتے تھے کہ عدالت نے اور حکومت نے اجازت دی، تو یہ بھی آنا چاہیے۔ پھر یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ آپ چاروں طرف سے گارنٹی مل گئی اور جب وہ واپس آئیں گے تو سب کچھ ہوگا، ہمارا پورا نظام، عدالتی نظام سرنڈر کیسے کر گیا، ہیتھرو ایئرپورٹ سے لے کر مینار پاکستان تک ساروں نے سلوٹ کیسے مارے، 7 سال کے اشتہاری 7 منٹوں میں چھوٹے کیسے، اور وہ جج جس نے 16 ارب کی جعلی اکاؤنٹس منی لانڈرنگ میں پورا گواہوں کو سنے بنا، پورا کیس چلائے بنا، پورے ثبوت دیکھے بنا شہباز شریف صاحب کو بری کیا تھا، وہ انفارمیشن منسٹری میں چیف کمشنر انفارمیشن کیسے لگ گیا، اور بھٹی صاحب سن لیں، بھٹی صاحب ایک سن لیں، یہ جتنی بڑی آپ نے لسٹ بتائی ہے اس پہ تو نہال ہاشمی صاحب پہلے کہہ چکے ہیں نا، میں تو 1990 سے سٹارٹ ہوا تھا، آئی جی آئی کس طرح بنی تھی تو وہ کہتے ہیں کھول دیں، وہ کہہ رہے کھول دیں، جتنے بھی ہیں سارے فائلیں کھول دیں، تو آپ جتنی باتیں کر رہے ہیں میں ابھی پوچھوں گا نہال ہاشمی صاحب سے، وہ کہہ دیں گے کھول دیں، نہال صاحب کھول دیں، آپ کہتے ہیں کھول دیں۔ ہاں جی بالکل، میں کھول دیں۔ منصور ارشاد بھائی کے لیے عرض ہے کہ میں وہ تمام سماعتوں میں موجود رہا ہوں جس میں مریم بی بی کے کیس چلتے رہے، اوپن شٹ تھا، اوپن کیس تھا، اوپن عدالت۔ سر میں یہ نہیں پوچھ رہا، نہال صاحب وہ کہانی کہیں اور چلی جائے گی، نہال صاحب کہانی کہیں اور چلی جائے گی، سن لیں نا سر، سن لیں، میں صرف کہہ رہا ہوں آپ اتنا کہہ دیں کہ کھول دیں، کوئی اعتراض تو نہیں نا آپ کو؟ کھول دیں۔ بھٹی صاحب پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار بھٹی صاحب کی بات سنیں سر، بھٹی صاحب کی بات سنیں، پاکستان کی تاریخ میں نگراں جج کیسے بنتے ہیں، جے آئی ٹی کیسے بنتی ہے، وہ ساری چیز مارکیٹ۔ بھٹی صاحب کی بات سنیں سر، بھٹی صاحب۔ جی بھٹی صاحب۔ جی بالکل، اب چونکہ اس پہ فل کورٹ بھی بننے لگا ہے، پوری سپریم کورٹ بیٹھی ہوئی ہے، اور آج ان ججز کو سلام پیش کرنا چاہیے کہ یہ جسٹس قیوم نہیں بنے،
मतलब माफियाज के साथ मिलकर इन्होंने सजाएं नहीं दी। ये जस्टिस मुनीर नहीं बने, इन्होंने नजरिया जरूरत के तहत काम नहीं किया। ये जज अरशद मलिक नहीं बने कि ये किसी तरह ब्लैकमेल नहीं हुए, ये कोई किसी के सहूलतकार नहीं बने। इन्होंने एक गाइडलाइन मांगी है कि ये हम पे प्रेशर है, ये दबाव है, इसको खत्म कैसे करना है, क्या लाए अमल होगा। तो सारा कुछ A to Z 1947 से शुरू करना चाहते हैं कर लें, 88 से शुरू करना चाहते हैं कर लें, या 2024 का करना चाहते हैं करें, वंस फॉर ऑल करें, ताकि ये अदलिया जब हम इसके पास जाएं असल कहानी है कि खोल दें, इस कॉन्फिडेंस के साथ जाएं कि इन पे कोई दबाव नहीं हो।